کون کرتا ہے میں جناب کی نظر مصر پیش کرنا دل وچ حق بنے حق نہ رکھے حق نہ بولے اور بولن دی لوڑ نہیں لیکن دل وچ علی دھڑکن بن کے دھڑکے حضرات حسین نے نام کرنا ہے ذرا دیکھو ذرا دیکھو ذرا دیکھو در زہرا پہ سجدہ کون کرتا ہے علی مولا مولا آپ کو سلامت رکھی مولا آپ کو کسی کا محتاج نہ کرے ثانی دے آیا حق بنے تو حق نہ کرے جس حق تے غازی دی خیرات ہے جڑا ہاتھ بادشاہ حسین دی کل منگدا اور ہاتھ چل سے حسین نو سلام دے رسی آپ ساری رات اپنے پیروں پہ کھڑے ہو کے اس مصرے کا حق ادا نہیں کر سکتے آپ پوری رات فجر کر دیں خدا کی قسم اس مصرے کا حق ادا نہیں ہوتا ہے میں پہلا مصرہ آپ کی نظر کر رہا ہوں مولا جانے کریم کربلا جانے آپ جانے میں مصرہ جو آپ کی نظر کر رہا ہوں شب ہجرت آواز آ رہی شب ہجرت علی سے نیند پوچھو گی شب ہجرت کون کرتا ہے سرکار کے ہاتھ بڑی اتنے گل لگے تو چاہوا ہے ہاتھ ورنہ بولو کی لوڑ نہیں شب ہجرت کا رب نے علی سے نیند پوچھو گی شب ہجرت کا رب نے علی سے نیند بیچو گے شب ہجرت کا رب نے علی سے نیند بیچو گے تجارت ہو بھی نیندوں کی یہ سودا امام زمانے کی بارگاہ میں عرض پیش کی امام زمانے کی بارگاہ میں اب مصرہ جو وقت کے امام کی معرفت کا قائل ہے وہ ذرا سر اٹھائے میں تحابت مصرہ پیش کر رہا ہوں ہٹا دی پردے ہٹا دی پردے
नहीं है। मौला आपकी सलामत रखे कि आप बीबी सैयदा आपका आप हक अदा कर रहे हैं। इन्होंने लिखा कमाल है, कहा कमाल है, मैं अपनी अदायगी को टूटी फूटी समझूंगा, लेकिन आप भी सुनने का हक अदा कर रहे हैं। बीबी आपको सलामत रखे। जरा देखो सजदा कौन करता है, खुश रहा हूँ। कटा कर गर्दनी अपनी बुझा कर एक दिया बन कौन करता है? इसके दिल में हुसैन है। सर उठाइए, करीम करबला से रिस्क रहता है, वो बंदा सर उठा के हुसैन से खैरात ले ले, हाथ उठा के, क्योंकि हाथ उठता है तो खैरात मिलती है। अब मैं मेरा पुष्कर नवाजी में मालिक आपको फैला करके कटा कर गए दिन वाले अर्थ खुदा की कसम मुझे पहली बार अर्थ लग रहा है। कटा कर गर्दनी अपनी बुझा कर एक दिया बने, कटा कर गर्दने अपनी बुझा कर एक दिया बने, चरागी जला कर जो, चरागी जला कर जो उजाला बिस्मिल्लाह। सरकार मालिक आपको तवज्जो इज्जत अता फरमाए, इज्जत से तंदुरुस्ती अता हो। चरागे दी जला कर उजाला कौन करता है, जरा देखो तेरे ज़रा इस सजदा यहाँ पे आपके हुसैन का बेटा रहता हो, यहाँ हुसैन रहता हो। आप मिस्री का हक अदा, जिक्र का तो हक अदा होता ही नहीं है। जिसके घर का चूल्हा रोशन में आले मोहम्मद का सदका होता है, वो सर उठाए। जो रिस्क लेता है तो अली से लेता है, सेहत लेता है तो अली से लेता है, शिफा लेता है तो अली से लेता है। पूरी कायनात में अली बादशाह उसके हथेली बुलंद के जो नौकर बैठा है गाजी का, सर उठाने के साथ पूछने लगा हूँ, यकीनन नौजवान होते हैं रन में मार का आरा। पहली सदर थोड़ी मुश्किल है, लेकिन मुश्किल को शायद मानने वाले हैं। कौन करता है? खुदा की कसम अगली सदर पर मैं नवाज़ शरीफ मैं सोच रहा हूँ कि यार रंग क्या होगा। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। मालिक आपके कलम में तासीर अता करे। यकीनन आपकी आंखें करोगी। अब मिसरे का आकर अगर थोड़ी देर बनाते ऐश पर ध्यान रखिएगा। यकीनन नौजवान रन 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 में मार का आरा, यकीनन नौजवान होते रन में मार का आरा। भला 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 छे माह के कन से हमला का, भला छे सजदा कौन करता है? मुक़द्दर आपकी नजर कर रहा हूँ। अता करते हैं जो रिज़्क़ सुखन मालूम है सबको, अता करते हैं जो रिज़्क़ सुखन मालूम है सबको, करम का नवाज़िश पर, करम का नवाज़िश पर
سجدہ تو